आजम खां साहब मौजूद हों, वहाँ इस खादिम और गुलाम की क्या हैसियत है कि आप उसे सुने। जाहिर है आप अपने कायद को ही सुनना चाहेंगे। और इससे भी ज्यादा खूबसूरत मंजर यह है कि सियासत और साहित्य का बेहतरीन संगम। अखबार वाले भाइयों, जब अदब और सियासत साथ हो जाती है तो फिर इनकलाब बर्पा हो जाता है, तो फिर रिवॉल्यूशन आ जाता है, तो फिर परिवर्तन आ जाता है और फिर समाज के उस सिसकते हुए तबके को इंसाफ मिलना शुरू हो जाता है जो बुनियादी सुविधाओं से महरूम है। यानी इस दाइश पर मोहतरम वसीम बरेलवी साहब बैठे हुए हैं, जो जदीद हिंदुस्तान में उर्दू की तारीख है, तरबियत है और आजम खां साहब के ऐसे मोहसिन हैं जिन्हें अल्फाजों में मुझ जैसा आदमी बयान नहीं कर सकता। इस जम्मे गफीर में, इस खूबसूरत दाइश पर नए हिंदुस्तान का वो इनकलाबी शायर बैठा हुआ है जो कहता है सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। यानी राहत इंदौरी बैठे हुए हैं जो न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि हिंदुस्तान के बाहर भी उन्हें बहुत एहतराम से सुना जाता है। और आज उससे भी खूबसूरत मंजर ये है जो मेरी आंखों ने कम से कम 20 साल बाद देखा है कि बहन अंजुम रहबर भी उसी सोफे पे बैठी हैं जहां राहत भाई बैठे हैं। वहां जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए। अजीजों, सभी शायर तारीख हैं, लेकिन मैं सोचता हूं जिस दाइश पर मोहतरम आजम खां साहब खुद इनकलाब की शक्ल में बैठे हों, वो मशायरा सिर्फ मशायरा नहीं होना चाहिए, बल्कि वो पैगाम होना चाहिए इनकलाब का, बल्कि वो दिन यौम इनकलाब होना चाहिए और नया संदेश जाना चाहिए, ताकि वो लोग जो कभी नारा देते हैं जो आजम का सर लाएगा खुदा न खास्ता, जो आजम का सर लाएगा वही राम भक्त कहलाएगा, आज यहाँ से उन्हें जवाब जाना चाहिए, एक मजबूत जवाब जाना चाहिए कि आजम खां एक तारीख है, एक तरबियत है, तालीम है, तहरीक है। आजम खां ना मिटा करती है, ना हारा करती है, ना थका करती है। अजीजों, कानपुर तारीखी शहर, इसके इर्द गिर्द से हिंदुस्तान की आजादी की तारीख रकम की गई है और आज आजम खां साहब की मौजूदगी आज इस जलसे को और भी तारीखी बनाएगी। और अज़ीमुश्शान शौराए इकराम का रात भर आपसे गुफ्तगू करना सिर्फ हुस्न और इश्क और अखलाक और तसव्वुफ की बात नहीं होगी। मैं सोचता हूँ ये शौराए इकराम वो हैं जिन्हें हम मफक्कर कहते हैं, जो आईना है समाज का। इनमें हम लोग अपनी शक्ल देखते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। तो आज आपको बहुत कुछ नया मिलेगा। मैं आजम खां साहब की तरफ से पैगाम लेके आया था, यहाँ माफ कीजिए, मैं तकरीर के दौरान उसे भूल गया। मुझे यहीं से अपनी बात कहनी थी। मुझे हुक्म हुआ था मेरे आका का, मेरे विधायक साथी नीचे बैठे हुए हैं, ऐसा मोहतरम आजम खां साहब ने फरमाया है कि हमारी बहन विधायिका और निगम साहब, सोलंकी साहब, लारी साहिबा, हमारे विधायक साथियों को ऊपर आ जाना चाहिए, चूंकि वो हमारी पार्टी की इज्जत भी है, आबरू भी है, शोहरत भी है और आने वाला कल और आज भी है। विधायक साथी तशरीफ लाएं दाइश पर। तो दोस्तों, मैं कह रहा था ये मजमा संजीदा है और इस संजीदा मजमे से एक सवाल पैदा होगा और एक जवाब जाएगा पूरे हिंदुस्तान में। ये भीड़ सिर्फ भीड़ नहीं है, बल्कि ये आजम खां साहब के वो आशिक हैं
جو کبھی چھونا چاہتے ہیں، کبھی دیکھنا چاہتے ہیں، کبھی بولنا چاہتے ہیں، کبھی کہنا چاہتے ہیں، اور آخر میں سن کر تسلی کر لیتے ہیں اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ سب لوگ، آپ کی دعائیں جب تک اعظم خاں صاحب کے ساتھ ہیں تو ان کی جرأتیں کبھی ہار نہیں سکتی۔ لیکن پھر بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ نئے ہندوستان میں جو حالات ہیں، اگر ان حالات پہ آپ نے بیٹھ کے تبصرہ نہیں کیا، اگر ان حالات کے بارے میں آپ نے اپنے محسن، اپنے رفیق اور اپنے مفکروں کی بات نہیں سنی اور نہیں سمجھی، تو آنے والا کل آپ سے بہت سارے سوال کرتا ہے۔ آج بحیثیت خادم اعظم میں نے ہندوستان کی راجیہ سبھا میں کہا کہ سنویدھان دیوس منانے والے نریندر مودی، تم میری آنکھوں میں دیکھو، میں ہندوستان ہوں، اور اگر تمہارا سنویدھان پر وشواس ہے تو ان لوگوں کو منسٹری سے باہر نکالو، ان لوگوں کو سنسد سے باہر نکالو جو سنویدھان کی مول بھاونا دھرم نرپیکشتا کو اپنے پیروں سے رونتے ہیں اور روز کہتے ہیں کہ اعظم خاں کا استھان قبرستان خدا نخواستہ یا پاکستان۔ تو دوستو، اس طرح کے نعرے، اس طرح کی بددعائیں یہ صرف اس لیے ہوتی ہیں کہ تمہارا قائد جب سوال کرتا ہے تو وہ سوال نہ صرف ہندوستان کی چہار دیواری میں بلکہ پوری دنیا میں گونجتا ہے۔ یہی وجہ ہے بڑے بڑے راجنیتک سورما اخبار والے بھائیوں بوسٹن کے ایئرپورٹ پر اپمانت ہو کے ہندوستان واپس لوٹے ہیں، لکھنا میری بات۔ لیکن جب تمہارا قائد، تمہارا اعظم، تمہارے دل کی دھڑکن جب بوسٹن ایئرپورٹ پہنچا اور انگریز نے ہاتھ دکھایا تو ہاتھ جھٹک کے امریکہ کی سرزمین پر، گورے کی سرزمین پر گورے کو للکارا اور کہا، جا، تجھے یہ حق حاصل نہیں ہے کہ کسی ہندوستانی کی تو توہین کر دے۔ اور وائٹ ہاؤس کو جواب دینا پڑا، وائٹ ہاؤس کو جواب دینا پڑا، اور مخالفین کو بھی یہ کہنا پڑا کہ اعظم کا اپمان بھارت کا اپمان ہے۔ اخباروں میں چھپی یہ بات۔ تو ساتھیو، آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اس جرأت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کی دعائیں کافی نہیں ہوں گی، بلکہ آپ کے مضبوط ہاتھ بھی چاہیے، آپ کی آنکھوں کی لالی بھی چاہیے، آپ کا انقلاب کے لیے بنا ہوا مکہ بھی چاہیے، آپ کا اتحاد بھی چاہیے، آپ کا تعاون بھی چاہیے، اور اپنے قائد کی آواز پہ لبیک کہنے کی جرأت بھی چاہیے آپ کے اندر۔ آنے والا کل اور آج جن حالات سے دوچار ہو رہا ہے ہندوستان، وہ حالات بہت خراب ہیں۔ دانشور لوگ اسے دیکھ پاتے ہیں، نہ صرف مسلمان بلکہ ہندوستان کا سیکولر مزاج، سیکولر ہندو اور عصری ہندوستانی سب مل کے پریشان ہیں کہ ان حالات سے کیسے لڑا جائے۔ لیکن تمہارے قائد کے پاس جو مضبوط آواز ہے، اس آواز سے لوگوں کو سیاسی راستے ملتے ہیں، اس آواز سے تمہیں، ہمیں اور ہندوستان کے سیکولر مزاج کو زندگی ملتی ہے۔ اور پھر جب لوگ کہتے ہیں کہ اعظم خاں صاحب کس کا نام ہے تو بتا دو انہیں۔ ساتھیوں، دوستو، عزیزوں، بزرگوں، نوجوانوں، ہندوستان کی تاریخ میں تعلیم کو تحریک بنانے والے دو ہی کردار تھے، یا تو بنارس ہندو یونیورسٹی کے سنستھاپک مدن موہن مالویہ تھے، یا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے سنستھاپک اور بنانے والے محترم مرحوم سر سید احمد خان تھے۔ لیکن نئے ہندوستان میں آپ کے قائد نے خواب دیکھا اور اس کو شرمندہ تعبیر کر دیا، اور مولانا محمد علی جوہر یونیورسٹی آج آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دنیا سے یہ کہہ رہی ہے کہ میں تعلیم کی ایسی درسگاہ ہوں جو کل ڈاکٹر، انجینئر اور مفکر پیدا کروں گی۔
कानून दां पैदा करूंगी और मुझे आजम की कुर्बानियों ने तराशा है, इसलिए मुझ में पढ़ने वाले लोग अजीम होंगे, मुझ में पढ़ने वाले लोग और मफक्कर होंगे और मुझ में पढ़ने वाले लोग हिंदुस्तान की दुनिया के अंदर हिंदुस्तान का नाम रोशन करेंगे। मैं जानता हूँ आपका मिजाज मशायरा सुनने का है, इतने खूबसूरत शोराए इकराम, इतना शानदार कलाम और फिर आजम भाई की मौजूदगी, मैंने जो वक्त लिया उसके लिए बहुत माफ़ी। लेकिन ये वो सवाल हैं जो सवाल मुझ जैसे खादिम के, जो जिसकी हैसियत सिर्फ और सिर्फ गुलाम आजम की है, जो जलते हैं, उन सवालों को मैं अगर आपके बीच नहीं रखता तो मुझे लगता कि मेरा आना बेकार हुआ। तमाम शोराए इकराम और शायरात से माफ़ी के साथ जो वक्त लिया, आजम भाई से माफ़ी के साथ जो वक्त लिया, और जो जिन साथियों ने ये महफिल सजाई है उन साथियों से माफ़ी के साथ जो वक्त लिया, बहुत शुक्रिया आप सबका। आप सब जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, समाजवाद जिंदाबाद। लेकिन हटूंगा तब जब आगे से लेकर पीछे तक मेहमान की तवाज़ो में, अजी मेहमान जो हमारा होता है वो जान से प्यारा होता है। मैं मेहमान हूँ आपका, मैं अपनी तवाज़ो के लिए आपसे इस्तिदा करता हूँ ताकि दिल्ली की उन दीवारों तक आपकी आवाज़ की खनक पहुँचे जो दीवारें आपके कायद को मिटा देना चाहती हैं। मैं जब हटूंगा चाहे रात भर खड़ा रहना पड़े, जब आगे से पीछे तक एक बार आजम खान जिंदाबाद का ऐसा नारा जो अर्श आजम तक पहुंच जाए, जिंदाबाद कहता हुआ। आजम खान, आजम खान, आजम खान। आप सब बहुत जिंदाबाद।